बेहतरीन उम्मत हो, तुम बेहतरीन उम्मत हो। और तुम्हारी बेहतरी की निशानी क्या है? तअमुरून बिल मारूफ, तुम अच्छे कामों का कहते हो। व तनहौन अनिल मुनकर, और बुरी बातों से तुम रोकते हो। हमेशा याद रखो, जिस कौम में, जिस फैमिली में, जिस इलाके में जब तक लोग अच्छा कहते रहें, अच्छे का हुक्म देते रहें और बुराई से बचाने के लिए तुम्हें रोकते रहें, उस कौम में अजाब नाज़िल नहीं होगा। दुआओं की कबूलियत जारी रहेगी। और मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि जिस वक्त किसी कौम के शिरार यानी कैरेक्टर में ख़राब लोग वो तुम्हारे उम्माल बन जाएं, वो तुम्हारे हुक्मरान बन जाएं, वो तुम्हारे रूलर बन जाएं, और उन्हें कोई या आपस में जब बुराई आम हो जाए और उनको कोई बुराई से रोकने वाला न हो, अच्छाई का हुक्म देने वाला न हो, तो मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, फिर उस वक्त क्या होगा? उस वक्त ये होगा कि यदउ खयारुहुम फला युस्तजाबु लहुम, उनमें जो अपने आप को बेहतर भी लोग समझते होंगे वो भी खुदा की बारगाह में अगर दुआ करेंगे तो अल्लाह उनकी दुआ को भी कबूल ना फरमाएगा। गोया कि हमारे लिए हुक्म ये है कि हमेशा अच्छाई का कहो, बुराई से मना करो, लोगों को नेकी की तरफ बुलाओ और बुराई से बचाओ। यही हमारा एक मिशन है कि इसी वजह से हमारी दुआएं कबूल होती हैं। आज माँ कहती है कि मेरी दुआ कबूल नहीं होती, बाप कहता है मेरी दुआ कबूल नहीं होती, बच्चा मेरी बात को नहीं सुनता, कभी पीर के पीछे, कभी इमाम के पीछे, कभी तावीज़ के पीछे, कभी कहाँ पे, कभी कहाँ पे, लोगों के दरों पे हम जा रहे हैं। जिस वक़्त तक तुम अल्लाह का दर नहीं पकड़ोगे, लोगों के दरों से तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा। अल्लाह के दर पे आ जाओ। ये जो अल्लाह वाले हैं ये भी उसी के दर पे पड़े हुए हैं। जिस वक़्त तक तुम अल्लाह के दरवाजे पर ना आओगे तो अल्लाह का दरवाज़ा, वेयर इज़ द डोर ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला, तो अल्लाह की डोर किधर है, दरवाज़ा किधर है? अल्लाह की डोर सजदे में है, सजदे में है। जिस वक़्त तुम अपने घर में बैठकर, अपने ऑफिस में, अपने वर्क की प्लेस पर, नमाज के टाइम पर, या तुम्हें वक्त मिले तो अल्लाह के घर में जब आकर तुम ज़मीन पर झुक के अपनी पेशानी, अपनी फॉरहेड को और अपने हेड को ज़मीन पे रखने के बाद तुम कहते हो सुब्हान रब्बियल आला, तो अल्लाह अपनी रहमत के दरवाजे खोल देता है। और अल्लाह को इसीलिए ये पसंद है ज़्यादा, नमाज की हर रकत में एक क़याम है, स्टैंडिंग पोजीशन है, सिंगल रकू है, लेकिन हर रकत की कंप्लीशन के लिए अल्लाह ने 2 सजदे रखे हुए हैं। अल्लाह को सजदा बहुत ज़्यादा पसंद है। वस्जुद वक़्तरिब, सजदा कर, मेरे करीब आ जा, मेरा कुर्ब हासिल कर। हम चाहते हैं कि रुमाल बांध के, लिबास पहन के, 2-4 मुरीद बना के, 10-15 बंदे साथ रख के हम अल्लाह के करीबी हो जाएंगे। नहीं, जिसकी वक़्त ज़्यादा सजदों में और आजिज़ी में गुजरे। सजदे के 2 माने हैं, एक हकीकी माना और एक मुरादी माना। हकीकी माना ये है कि जब अल्लाह के फरीज़े का वक्त आए तो तमाम चीज़ों को वो तर्क करके खुदा की बारगाह में झुक जाए। ये अल्लाह का कुर्ब मिलने की एक निशानी। और दूसरी निशानी, अगर 10, 15, 20 उसके मानने वाले बन गए, 20, 50, 100 हो गए, उसकी बात पर उठने बैठने वाले हो गए, उसको फॉलो करने वाले हो गए, उसमें तकब्बर ना आए, उसका सर आजिज़ी से झुका ही रहे। इसको कहते हैं आजिज़ी करने वालों से अल्लाह पसंद करता है। तो दोस्तों, हम आपको इसी की दावत दे रहे हैं, नेकी की तरफ बुला रहे हैं।
آپ کی باڈیز کو بھی، آپ کی جسموں کو بھی نیکی کی طرف بلا رہے ہیں، آپ کی اولادوں کو بھی نیکی کی طرف بلا رہے ہیں، اور آپ کے مالوں کو بھی جو آپ کماتے ہیں، جمع کرتے ہیں، ان کو بھی نیکی کی طرف بلا رہے ہیں۔ یہ مال، یہ جان، اس کا اختیار ہے مجھے، اس جان کا، اس باڈی کا مجھے اختیار ہے۔ میں ادھر جاؤں، ادھر جاؤں، کدھر جاؤں، میں اس کو لے کے چلا جاؤں، کیا کروں، اس کا مجھے اختیار ہے۔ میں اختیار کرتا رہتا ہوں، مرضی ہے سو جاؤں، مرضی ہے جاگوں، مرضی ہے پڑھوں، مرضی ہے نہ پڑھوں، بھاگ جاؤں، لیکن میرا مال میرے اختیار میں ہے اس وقت تک کہ جس وقت تک کسی کنٹرول کرنے والے نے اس پر کنٹرول نہیں کیا۔ بہت سارے لوگوں کے بینک میں پیسے ہوتے ہیں، لیکن وہ نکالنے کے لیے جاتے ہیں تو ان کی منی کو سیز کر دیا جاتا ہے، اکاؤنٹ سیز ہو گیا ہے، اکاؤنٹ بند ہو گیا ہے، مال اس کا جمع اس نے کرائے، کیوں؟ حساب دو کہاں سے لائے ہو۔ وہ مال جو تم نے جمع کرایا، دوستوں سے لے کر جمع کرایا، وہ بھی تمہارا مال کبھی کبھی نہیں رہتا، حکومت والے پکڑ لیتے ہیں۔ تو بتاؤ، جب تک جس مال سے تم اپنے اللہ کا حق نہیں ادا کرو گے، اس وقت تک تمہارا اللہ کے ہاں اکاؤنٹ کس طرح اوپن اور کنٹینیو رہے گا؟ اللہ کے فرشتے بھی اس اکاؤنٹ کو سیز کر لیں گے۔ اور ہم لوگ اسی لیے آپ کو، تمہاری جانوں کو بھی، تمہیں بھی دعوت دیتے ہیں، آؤ اللہ کے ہاں، اللہ کے گھروں کو آباد کرو۔ جس جس کے گھر میں، گھر کے قریب مسجد ہے، چھوڑو اس بات کو کہ یہ کون ہے کون نہیں ہے، تم نے خدا کی بارگاہ میں ماتھا ٹیکنا ہے اور سجدہ کرنا ہے۔ جاؤ، تم نے اپنے فریضے کا جواب دینا ہے، کسی دوسرے کے ایمان کا جواب نہیں دینا۔ اللہ کے فریضے، یہ مسجد فلاں کی ہے، اور اس جگہ پر تم اللہ کا فریضہ چھوڑ کے بھاگ جاؤ گے۔ امام کے پیچھے پڑھتے ہو تو پڑھو، نہیں تو اسی مسجد میں جا کر اپنی نماز تو کم سے کم ادا کر لو۔ لیکن اللہ کے فریضے کو، یہ فلاں کی مسجد، یعنی حضور نے فرمایا، میرے اللہ نے میرے لیے ساری مسجد کو طہور کر لیا ہے، طہورا و مسجدہ، میری ساری زمین کو اللہ نے میرے لیے پاک اور مسجد بنا دی ہے۔ میرا امتی جہاں بھی کھڑا ہوگا، زمین صاف ہو، ساری طور پر کوئی ناپاکی نہ ہو، تو میرا امتی کھڑے ہو کر نماز ادا کر لے۔ تو تمہارے مالوں کو پاک کرنے کے لیے ایک تو زکوٰۃ ہے، اور وہ تو فریضہ ہے، اور دوسرا آپشنل چیزیں ہیں، اللہ کا گھر ہے، اور اس اللہ کے گھر کو بھی کون بناتے ہیں؟ انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ۔ اللہ کے گھروں کو بھی بنانے والے ایمان والے ہی لوگ، جن کے دلوں میں ایمان ہوتا ہے، وہی اللہ کے گھروں کو بناتے ہیں، اور اس کو آباد بھی وہی کرتے ہیں۔ اور مسجد اس لیے بنائی جاتی ہے کہ اس میں خدا کی عبادت اور خدا کا ذکر